आज का हमारा जो टॉपिक है वो है डार्क रिएक्शन। तो डार्क रिएक्शन पढ़ेंगे। जो डार्क रिएक्शन का मेन प्रोसेस है, डिटेल में डार्क रिएक्शन पढ़ेंगे। तो जैसे पिछले क्लास में हमने पढ़ा था फोटोसिन के डार्क रिएक्शन को हम फोटोसिंथेटिक कार्बन रिडक्शन साइकिल, पीसीआर साइकिल और केल्विन बेंसन साइकिल भी कहते हैं। तेर क्लास के बच्चे मुंगा वीडियो च डार्क रिएक्शन तमुंगा फोटोसिंथेटिक कार्बन रिडक्शन साइकिल वर्ता हम वायु च शार्टली वर्ता मुंगा पीसीआर साइकिल वायु और या वर्ता केल्विन बेंसन साइकिल वायु मुख्तलिफ नेम्स वर्ता इन शॉर्ट वर्कड़ शवी दे साइकिल था based on the compounds produced during the cycle or the scientist who studied this cycle या कम टाइप ऑफ प्रोसेसेस की केमिकल रिएक्शंस की नो दागी पर बेस बांधी दिस साइकिल ता मुख्तलिफ नमूना वर्कड़ शवी द पीसीआर साइकिल also called Kelvin-Benson cycle or C3 pathway is the biochemical process through which carbon dioxide is fixed or converted to carbohydrates. PCR cycle या C3 cycle या Kelvin-Benson cycle नो दे साइकिल के सब प्रोसेस की कार्बन डाइऑक्साइड चे दे अगर कन्वर्ट शी फिक्स शी हिस्सा जोड़ शी द फिक्स ना मतलब दादे बिकम ए पार्ट और कन्वर्ट इनटू फिक्स ना मुराद से ची हिस्सा जोड़ शी या तब्दील शी से ता कार्बोहाइड्रेट्स था से ता तब्दील शी बचे कार्बोहाइड्रेट्स ता फिक्स ना मुराद से दे टू बिकम ए पार्ट और कन्वर्ट इनटू carbohydrates. From carbohydrates here we means glucose. Carbohydrates नदल तो जमुंगा मकसद से दे मानस से दे मतलब से दे ग्लूकोज। कार्बोहाइड्रेट से क्या मुराद है? फॉर्मेशन ऑफ ग्लूकोज। तो जो हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड है जो प्लांट एटमॉस्फेयर से लेते हैं वो कन्वर्ट होता है इनटू ग्लूकोज। इस दौरान एनर्जी कहाँ से आती है? क्योंकि ज़ाहिरी बात है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो कन्वर्ट होगा ग्लूकोज में। तो ग्लूकोज में हमारे पास हाइड्रोजन भी मौजूद है, ऑक्सीजन और कार्बन के अलावा। अब कार्बन डाइऑक्साइड तो कार्बन और ऑक्सीजन प्रोवाइड कर रहा है। कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बन और ऑक्सीजन प्रोवाइड कई को हाइड्रोजन बकम जैन राजी ब्या ज़ाहिरा खबर अदा चे फॉर ईच एंड एवरी केमिकल रिएक्शन और बायोकेमिकल रिएक्शन वी नीड एक्टिवेशन एनर्जी। हर बायोकेमिकल रिएक्शन द पारा मुंतदा एक्टिवेशन एनर्जी ज़रूरत है। एक्टिवेशन एनर्जी किसे कहते हैं? द एनर्जी और द मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी required to initiate to start a biochemical reaction। वो कम से कम एनर्जी जो कि किसी भी बायोकेमिकल रिएक्शन को शुरू करने के लिए दरकार होती है उसको हम एक्टिवेशन एनर्जी कहते हैं। आगा अमाउंट ऑफ एनर्जी द एनर्जी आगा मिकदार कम चे द यो बायोकेमिकल रिएक्शन द स्टार्ट कोलू द पारा पकारवी दग एनर्जी तमुंगा सो एक्टिवेशन एनर्जी हुआ। उस द कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन टू ग्लूकोज चेदेनो द दो सीजुना वाड़ी। इट रिक्वायर्स टू थिंग्स, द कन्वर्जन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड और द फिक्सेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इनटू कार्बोहाइड्रेट्स रिक्वायर इन दिस रिएक्शन टू थिंग्स। वन, एक्टिवेशन एनर्जी, सेकंड हाइड्रोजन। उस दा द्वाड़ा कम रिक्वायरमेंट्स दी दादा कम जे न पूरा कीगी दा पूरा कीगी द दो कंपाउंड्स ना या द केमिकल्स ना या द
न्यूक्लियोटाइड्स ना कम च जोड़ शवी दी पस के पर लाइट रिएक्शन की प्रीवियसली मुंगा वीलियो और आगा कम कम सीजन दी ATP दे और NADPH दे। ATP का क्या काम है? ATP प्रोवाइड करता है एनर्जी इन फॉर एक्टिवेशन और फॉर स्टार्ट और टू स्टार्ट दी बायोकेमिकल रिएक्शन। ATP से कई बचे ATP दा कई जे द बायोकेमिकल रिएक्शन स्टार्ट कोलो दा पारा एक्टिवेशन एनर्जी वर्की। NADPH से कई NADPH का काम क्या है यहाँ पर? NADPH दा कई च दे हाइड्रोजन वर्की कार्बन डाइऑक्साइड था फॉर द फॉर्मेशन ऑफ ग्लूकोज। NADPH का काम क्या है? इट प्रोवाइड हाइड्रोजन टू कार्बन डाइऑक्साइड टू फॉर्म ग्लूकोज मॉलिक्यूल। NADPH से चल के बचे NADPH यहाँ पर ये करता है कि ये हाइड्रोजन प्रोवाइड करता है कार्बन डाइऑक्साइड को, ताकि कार्बन डाइऑक्साइड हाइड्रोजन के साथ मिलके ग्लूकोज मॉलिक्यूल बनाए। नो दा दो सीजन दी दा रिक्वायर्ड वी और दा कम्स एनर्जी फ्रॉम वेयर ATP and NADPH comes they come from light reaction. Da comes एनर्जी दा द्वाड़ा राजी दा लाइट रिएक्शन ना दा द्वाड़ा जोड़ शवी दी लाइट रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस की। और सही दा बचे दा टोल प्रोसेस कीगी दा केल्विन साइकिल कीगी या केल्विन बेंसन साइकिल कीगी दा कमजे कीगी वेयर द केल्विन बेंसन साइकिल ऑकर्स। केल्विन बेंसन साइकिल कहाँ पे होता है? तो केल्विन बेंसन साइकिल जो है इट ऑकर्स इन द स्ट्रोमा ऑफ क्लोरोप्लास्ट। केल्विन बेंसन साइकिल जो है ये स्ट्रोमा ऑफ क्लोरोप्लास्ट में होता है। ये रिएक्शन ये साइकिल जो है ये स्ट्रोमा में होता है। दा पर कमजे कीगी द क्लोरोप्लास्ट पर स्ट्रोमा पोर्शन की द क्लोरोप्लास्ट पर स्ट्रोमा पोर्शन की कीगी। The PCR cycle is central to autotrophic metabolism. Da mungsara center de the sishi the autotrophic metabolism. Sanga center de the central namurad da de che da wahid das reaction de che de plants ta au heterotrophs ta फूड वर्कई एनर्जी वर्क इन जक मुंगा वाइची सेंट्रल ऑटोट्रॉफिक मेटाबॉलिज्म दे द्रे स्टेप्स बांधे दा मुश्तमिल दे लुम्बने से दे कार्बोक्सिलेशन से दे बच्चे कार्बोक्सिलेशन, इसे कार्बन फिक्सेशन भी कहते हैं। लुम्बने स्टेप से दे बच्चे कार्बोक्सिलेशन दे देता कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन होमो देता कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन होमो। द्वेम मुंगसरा रिडक्शन दे द्वेम स्टेप से दे बच्चे मुंगसरा रिडक्शन दे उस दा कार्बन डाइऑक्साइड बा रिड्यूस कीगी सब कीगी रिड्यूस कीगी बद रिडक्शन न मुराद से दे रिडक्शन से क्या मुराद है? रिडक्शन न मुराद दा दे च दे ब कन्वर्ट कीगी ग्लूकोज दा कार्बन डाइऑक्साइड ब कन्वर्ट कीगी ग्लूकोज ता। उस रिडक्शन हम जानते हैं कि रिडक्शन रिएक्शन किसे कहते हैं। व्हाट इज रिडक्शन रिएक्शन? द एडिशन ऑफ हाइड्रोजन to a compound is called reduction. किसी भी केमिकल स्पीशीज में जब हाइड्रोजन की एडिशन होती है उसके साथ हाइड्रोजन मिलता है तो इस केमिकल रिएक्शन को हम क्या कहते हैं? रिडक्शन कहते हैं। अगर केमिकल रिएक्शन पर कम के चे हाइड्रोजन यो केमिकल कंपाउंड सर मिलावशी दागी हिस्सा जोड़े नो दे केमिकल रिएक्शन तमुंगा सवाई बचे रिडक्शन रिएक्शन वाई। उस कार्बन डाइऑक्साइड ची ग्लूकोज तक कन्वर्ट शी नो कार्बन डाइऑक्साइड सर कार्बन और ऑक्सीजन सर सुख मिलावशी हाइड्रोजन मिलावशी दगा हाइड्रोजन द कम्स न रागले दे लाइट रिएक्शन के द वाटर द स्प्लिटिंग न रागले दे चार आवड़े दे NADPH रावड़े दे नो NADPH स्ट्रोमा रावड़े दे और कार्बन डाइऑक्साइड सर मिलावशी ग्लूकोज जुड़ शी नो जक दे तमुंगा सवाई बचे रिडक्शन रिएक्शन वर्ता वाई रिडक्शन रिएक्शन वर्ता जक वाई। ब्या द्रेम स्टेप दे रीजनरेशन द्रेम स्टेप से दे द्रेम स्टेप ऑफ रिएक्शन दे रीजनरेशन। रीजनरेशन न से मुराद दे रीजनरेशन से क्या मुराद है? यहाँ पर रीजनरेशन से मुराद ये है कि दी
formation or recycling of RUBP, or the separation of ribulose bisphosphate from carbon dioxide, or the reformation of ribulose bisphosphate. په कार्बन फिक्सेशन کې څه کیږي یا کارباکسیلیشن کې څه کیږي بچي چې کاربن ډای اکساید رایبولوز بیس فاسفیټ سره ملاو شي. اوس دا رایبولوز بیس فاسفیټ په ریجنریشن سټپ کې دوباره جوړ شي. کاربن ډای اکساید تی جدا شي هغه هایدروجن سره ملاو شي ګلوکوز جوړ کی او رایبولوز بیس فاسفیټ چې دی نو دا زموږ سره دوباره په دې ریاکشن کې جوړ شي او د دوباره تیار شي او نیکسٹ کاربن ډای اکساید مالیکول سره به ملاویږي. نو دې سټپ ته ځکه ریجنریشن وایي. بچې د دوو سلایډس کې که ستاسو څه کوېسچنز وي نو خپل کوېسچنز کاینډلي وکړئ. بیا مخکې ځو. او که کلیر وي نو بیا راته په چټ کې یو میسج وکړئ چې مخکې ځم. ریجنریشن اوس ما وایي چې رایبولوز بیس فاسفیټ فارمیشن دا رایبولوز بچې موږ سره یو 5 کاربن شوګر دی او 2 فاسفیټ ګروپ ورسره اټیچ وي. رایبولوز 1,5 بیس فاسفیټ یو په کاربن نمبر 1 او یو په کاربن نمبر 5 باندې فاسفیټ ګروپ اټیچ وي نو ځکه ورته بای فاسفیټ هم ورته وایي، څوک ورته بیس فاسفیټ هم وایي. دواړه کریکټ دي. د فارمیشن کیږي د دې رایبولوز 1,5 بیس فاسفیټ دا دی چې کله کاربن ډای اکساید راشي نو د کاربن ډای اکساید کیپچر کی ځان سره ملاو کی او هایدروجن له وړي دی ز کیریئر کار کوي. هایدروجن خاله اوسي الته هایدروجن سره کاربن ډای اکساید ملاو شي ان دی پریزنس اف اي ټي پی او دا رایبولوز 1,5 بیس فاسفیټ ته نه جدا شي او واپس راشي بل کاربن ډای اکساید بوي. نو دې پروسس ته ځکه ریجنریشن وایي. I think چې کلیر به وي. اوکې تھینک یو. مخکې ځو بچې. کارباکسیلیشن پروسس وایو بچې. کارباکسیلیشن چې کارباکسیلیشن څه ته وایي. واټ از کارباکسیلیشن یا کاربن ډای اکساید فکسیشن. The carboxylation stage is the first and most crucial step in PCR cycle. In this stage, atmospheric carbon dioxide is fixed into organic compound. Why it is important or crucial? Carboxylation ولی امپورټنٹ دی، ولی کروشل دی، ولی اهم دی په پی سی آر سایکل کې. د دې اهمیت په دې وجه ډیر زیات دی چې د اټماسفیریک کاربن ډای اکساید کنورټ کوي ګلوکوز ته. دا کاربن ډای اکساید د میزوفیل سیلز ترمنځ چې دی کم فوټوسنتټیک سیلز چې وي په لیفز کې هغې ته میزوفیل سیلز. نو دو ټایپ آف سیلز وي موستلی مونږ سره د میزوفیل ټیشو یا میزوفیل سیل. یو ته مونږه پیلیسیډ میزوفیل وایو او یو ته سپونجي میزوفیل وایو. د سپونجي ته سپونجي ځکه وایي چې د دې ترمنځ سپیسز وي، د دې ترمنځ سپیسز وي، ګیپس وي او په دغه سپیسز یا ګیپس کې چې دی نو کاربن ډای اکساید پریزنټ وي. په دغه سپیسز یا ګیپس کې کاربن ډای اکساید پریزنټ وي. دغلته نه کم چې رایبولوز 1,5 بیس فاسفیټ دی هغه کاربن ډای اکساید راواخلي او فارورډ یې وړي چېرته هایدروجن ته. نو دې ته مونږه ځکه چې دی نو دا مونږ سره یو امپورټنټ سټپ دی. ولې چې دا کاربن ډای اکساید هسې نه کنورټ کیږي نه کیپچر کیږي، بل کمپاوند نشته په پلانټ کې چې دا کاربن ډای اکساید څه کی کیپچر کی، دا کاربن ډای اکساید راواخلي. که کمپاوند دی نو هغه څه شی دی، هغه مونږ سره رایبولوز 1,5 بیس فاسفیټ دی او په لومبني سټپ کې دی دا کاربن ډای اکساید کیپچر کی راواخلي. نو ځکه دا مونږ سره امپورټنټ دی، ځکه دا مونږ سره څه دی بچې
امپورټنټ دی. ها نو مونږ وایو چې دا امپورټنټ یا کروشل سټپ دی او ډومبنی سټپ دی. نیکسٹ سټپ څه دی په دې کې دی سبسټریټ فار دس ریئیکشن از ribulose 1,5 bisphosphate, a 5 carbon sugar that acts as the carbon dioxide acceptor. इसका क्या मतलब है कि हमारे पास सबस्ट्रेट कौन सा है, वो कौन सा कंपाउंड है जो कि कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर करता है, लेता है और फिर कन्वर्ट करता है इसको ग्लूकोज में. अगर कम यो कंपाउंड दे जे अगा कार्बन डाइऑक्साइड द एटमॉस्फेयर न कैप्चर कई और कन्वर्ट कई ग्लूकोज था. दैट कंपाउंड is ribulose 1,5 bisphosphate. From ribulose, it means ribose sugar. It is a ribulose sugar which is a 5 carbon sugar. Da mung sar ribulose sugar de 5 carbon sugar de. And it has 2 phosphate group. इसके साथ 2 phosphate group अटैच है. एक कार्बन नंबर 1 के साथ अटैच है और दूसरा कार्बन नंबर 5 के साथ अटैच है. तो ये जो 1 और 5 आपको नज़र आ रहा है, इसका क्या मतलब है, ये पोजीशन ज़ाहिर कर रहा है फास्फेट ग्रुप का कि एक फास्फेट ग्रुप कार्बन नंबर 1 पे अटैच है और दूसरा कार्बन नंबर 5 पे अटैच है. 2 फास्फेट ग्रुप है तो इसलिए हम इसको बिसफास्फेट कहते हैं या बाईफास्फेट भी इसको कहा जाता है. और शार्टली इस कंपाउंड को RUBP भी कहा जाता है. RU मीन्स राइबोलोज और B मीन्स बाय आर बिस एंड P मीन्स फास्फेट. तो शार्टली इसको राइबोलोज बिसफास्फेट या RUBP भी कहा जाता है. अच्छा, यहाँ पर एक एंजाइम है जो कि एक्ट करता है एज एक कंपाउंड है जो कि एक्ट करता है एज ए एंजाइम. उस एंजाइम का नाम है रोबिस्को. शार्टली उस एंजाइम को हम क्या कहते हैं, रोबिस्को कहते हैं. इट्स एंजाइम प्रोटीन इन नेचर. द कंपाउंड च दे मूंग सरा रोबिस्को एंजाइम दे और प नेचर के प्रोटीन दे और द प मौजूदगी के दा रिएक्शन कीगी. द प मौजूदगी की दा रिएक्शन की कम यो रिएक्शन कीगी दी कार्बन डाइऑक्साइड RUBP सर मिलावीगी. द कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन च दे नो द स प मौजूदगी कीगी द रोबिस्को एंजाइम प मौजूदगी कीगी. और रोबिस्को मूंग सरा आग कंपाउंड दे आग प्रोटीन दे च द मोस्ट एबंडेंट प्रोटीन दे प नेचर की. प नेचर के टोलो के एबंडेंट प्रोटीन मूंग सरा कमी दे बचे रोबिस्को दे. द रोबिस्को कार से दे द कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन की. द रोबिस्को कार से दे कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन की. द रोबिस्को 2 फंक्शंस दी बचे. रोबिस्को डिपेंड कई द कार्बन डाइऑक्साइड और द ऑक्सीजन पर कंसंट्रेशन बांधे हम. रोबिस्को ऑक्सीजनेशन रिएक्शन हम के कमी रिएक्शन की ऑक्सीजनेशन रिएक्शन हम के एज ए ऑक्सीजनेज हम दे कार के कार्बोक्सिलेज हम कार के. कार्बोक्सिलेज न मुराद से दे जे कन्वर्जन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड और फिक्सेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड या कार्बन डाइऑक्साइड हिस्सा जोड़ई द यो बल कंपाउंड में देता सोई देता कार्बोक्सिलेशन हुई या कार्बोक्सिलेज वर्त हुई दास एंजाइम था. खुदा ऑक्सीजनेज हम दे. ऑक्सीजनेज न से मुराद दे कला द ऑक्सीजन कंसंट्रेशन द कार्बन डाइऑक्साइड न से वाश न ब्या दे रिवर्स ब्या दे सी ब्या दे रिवर्स ब्या दे फिक्सेशन न की बल्कि जो कम कार्बन डाइऑक्साइड राइबोलोज 1,5 बिसफास्फेट सर यूज शवे दे दाग फिक्सेशन शवे दे दाग रिवर्स स्टार्ट वापस कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर प्रोडक्शन स्टार्ट की. नो द 2 रोल्स दी दे कार्बोक्सिलेशन हम कई खो कल ब कार्बोक्सिलेशन की कल च द कार्बन डाइऑक्साइड कंसंट्रेशन डी और एज ऑक्सीजनेस कले एक्ट कई च कल द ऑक्सीजन कंसंट्रेशन डीर शी.
کلیر ده بچې په دې سلایډ کې که ستاسو څه کوېسچن وي نو کاینډلی خپل کوېسچن وکړئ. وعلیکم السلام. کروشل مونږه ځکه وایو که نه چې امپورټنټ دی. کروشل امپورټنټ دی. ولې امپورټنټ دی؟ امپورټنټ په دې دی چې په دې سټپ کې د اټماسفیر نه کاربن ډای اکساید راغستی شي او حصه جوړیږي د کیلوین بنسن سایکل. صرف دا رایبولوز 1,5 بس فاسفیټ چې دا هغه کمپاوند دی چې د کاربن ډای اکساید کیپچر کی. اټماسفیر نه مراد زمونږه څه دی؟ اټماسفیر یا د انوایرمنټ نه مراد زمونږه د پلانټ په لیف کې دننه انوایرمنټ دی. سپونجي میزوفیل کې سپیسیز وي او هغې کې کاربن ډای اکساید پریزنټ وي نو هغه کاربن ډای اکساید دی کیپچر کوي. کلیر شه بچې؟ ښه د بل که د چا څه کوېسچن وي نو خپل کوېسچن وکړي. شته بچې کوېسچن؟ که نه وي چې مخکې ځو شاباش بچې. اټماسفیر نه مراد بچې ما تاسو ته ووایي که نه چې اټماسفیر نه مراد زمونږه د لیف کې دننه چې کوم انوایرمنټ دی د پلانټ لیف چې دی نو دا ډایکارډس چې دی نو په هغې کې دوه ټایپس آف میزوفیل ټیشو. یو ته مونږه پیریسیډ میزوفیل وایو چې د اپر اپیډرمس لاندې پریزنټ وي. بیا د دې پیریسیډ میزوفیل لاندې د میزوفیل یو بل ټیشو وي چې هغې ته مونږ وایو سپونجي میزوفیل. هغې ته سپونجي ځکه وایو چې هغې کې لکه د سپنج په شانتې د فوم په شانتې سپیسیز وي او په دغې سپیسیز کې ایر فیلډ وي. هغه ایر کمپوزیشن سیم کمپوزیشن وي کم چې بهر مونږ سره په اټماسفیر کې د ایر څه کمپوزیشن دی لکه کاربن ډای اکساید، اکسیجن، نایټروجن وغیره. نو دغه ایر نه د میزوفیل سیلز کې اصل کې فوټوسنتھیسس کیږي. نو دغه میزوفیل سیل ته تینا کاربن ډای اکساید راځي او په میزوفیل سیل کې بیا موږ سره کلوروپلاست پریزنټ دی او په کلوروپلاست کې بیا سټروما نو هغه کاربن ډای اکساید سټروما ته راشي. چې سټروما ته راشي نو چا سره ملاویږي؟ رایبولوز 1,5 بس فاسفیټ سره. د اټماسفیر نه مراد زمونږه دغه سپیسیز دي په کم کې چې ایر پریزنټ دی کم سپیسیز دي هغه سپیسیز چې کم په سپونجي میزوفیل کې پریزنټ دي. کلیر دی بچې؟ اوکې ښه مخکې ځو. نیکسټ سټیپ څه کیږي بیا؟ Rubisco facilitate the addition of carbon dioxide to RUBP forming a highly unstable 6-carbon intermediate. Rubisco څه چل کوي بچې؟ Rubisco چې دی نو دا موږ سره انزایم دی او موسٹ ابنډنٹ پروټین دی په نیچر کې دی کاربن ډای اکساید RUBP سره ملاو کی. اوس رایبولوز 1,5 بس فاسفیټ دا 5 کاربن کمپاوند دی. 5 کاربن کمپاوند دی یا شوګر دی. یو کاربن ډای اکساید سره دا دواړه چې ملاو شي مونږ سره څومره کاربن کمپاوند جوړ شي؟ 6 کاربن کمپاوند جوړ شي. خو دغه 6 کاربن کمپاوند چې دی دا انسټیبل دی. تر اوسه پورې پراپرلی دا نه دی سټډي شوی چې دا کم یو کمپاوند دلته جوړیږي نو دغه 6 کاربن کمپاوند چې جوړ شي نو دی 6 کاربن نه پاتې کیږي بلکې دی یکدم سپلټ شي او مونږ سره دوه مالیکیولز راکي د درې کاربنز باندې مشتمل وي چې هغې ته مونږ څه وایو 3 فاسفوګلایسیریټ.
نو کاربن ډای اکساید چې ار یو بی پی سره میلاو شي نو موږ سره څه جوړ کی 3 فاسفو ګلایسریټ جوړ کی 3 فاسفو ګلایسریټ دو مالیکولز موږ سره جوړ کی څومره مالیکولز بچي موږ سره جوړ کی دو مالیکول موږ سره جوړ کی هر یو مالیکول سره یو فاسفیټ گروپ دی ولې چې رایبولوز 1,5 بیس فاسفیټ سره دو فاسفیټس نو یو فاسفیټ یو ګلایسریټ لراشي او بل فاسفیټ بل ګلایسریټ لراشي دا 3 مونږ ته سره نوٹ کړئ دا مونږ ته دغه فاسفیټ پوزیشن شو کوي چې په کاربن نمبر 3 باندې فاسفیټ گروپ ګلایسریټ کمپاوند سره اٹیچ دی نو دې سایکل ته ځکه 3 پی جی ای سایکل هم وي ولې ورته 3 پی جی ای سایکل وي چې کوم لومبنه سټیبل کمپاوند جوړیږي نو هغه څه دی هغه 3 فاسفو ګلایسریټ دی او بچه یو امپورټنٹ خبره دا ده چې دا 3 فاسفو ګلایسریټ والا ام سی کیوز چې دی دا تقریبا په هر ټیسټ کې راځي ما چې تر اوسه څومره ټیسټونه ورکړي دي کنه نو هر یو ټیسټ کې دا ام سی کیو پریزنټ وي چې د کاربن ډای اکساید فکسیشن وشي په ډارک ریاکشن کې یا په ډارک ریاکشن کې مونږ سره لومبنه کم یو سټیبل کمپاوند جوړیږي په ډارک ریاکشن کې مونږ سره لومبنه کم یو سټیبل کمپاوند جوړیږي نو هغه 3 فاسفو ګلایسریټ دی یا لومبنه کم سټیبل کمپاوند چې جوړیږي هغه څومره کاربن باندې مشتمل دي نو په 3 کاربن باندې خو مطلب دا دی چې دا یو کوېسچن هر یو ټیسټ کې آلموست پریزنټ وي او مختلف فارم کې وي خو همدغه ام سی کیوز پریزنټ وي دا ځان سره لږ نوٹ کړئ یو خو دا روبسکو دا شو چې موست ابنډنټ پروټین په دنیا کې کم یو دی نو هغه موږ سره روبسکو دی او بل دا 3 فاسفو ګلایسریټ والا دی دا کاینډلی ځان سره نوٹ کړئ نیکسٹ چلو شي روبسکو ایگزیبٹ ډوئل فنکشن depending on the relative concentration of carbon dioxide and oxygen. Under high carbon dioxide concentration, it act as carboxylase producing only 3 PGA. تاسو ته سٹارټ کې ما وی چې د روبسکو ډوئل فنکشن دی د اکسیجن او د کاربن ډای اکساید په کنسنټریشن باندې ډیپند کوي که د کاربن ډای اکساید کنسنټریشن ډیر وي نو دا انزایم ته مونږ بیا کارباکسیلیز انزایم وایو خو که د اکسیجن کنسنټریشن ډیر شه نو دی بیا ایز اکسیجنیز انزایم کار کوي چې کاربن ډای اکساید کنسنټریشن ډیر وي نو د کاربن ډای اکساید ار یو بی پی سره ملاو کی او 3 فاسفو ګلایسریټ پروډوس کوي خو که د اکسیجن کنسنټریشن ډیر شه نو بیا دا ریاکشن څه شي ریورس شي بیا دا ریاکشن څه شي بچي ریورس شي بچي په دې سلایډ کې که تاسو کوېسچن وي کایندلی خپل کوېسچن وکړئ जी बच्चे دا به ریورس بیا ځکه نه دا پی جی ای فارمیشن نه کیږي بلکې څومره چې موږ سره دا کمپاوند جوړ شوي دا واپس کنورټ کیږي کاربن ډای اکساید ته الټه شي ریاکشن دا تاسو ته کوو زما بچي اوکے بچے بل کده چا سو کوېسچن دا 3 فاسفو ګلایسریټ 3 فاسفو ګلایسریټ دا څه شي دی بچي 3 فاسفو ګلایسریټ دی